बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूं जावेद बलोच और उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। आज एक नैब कोर्ट के जज ने रुख्सत मांग ली है और वजह ये बताई है कि वो बीमार हैं और छुट्टी पे जाना चाह रहे हैं। ये जज साहब कौन हैं? गुज़श्ता 11 साल से नैब कोर्ट के जज हैं और इन्होंने मुख्तलिफ बड़े मुकदमात की समाअत की और बड़े लोगों को सज़ा सुनाई। और अब जो है वो बिल आखिर इन्होंने कहा जी कि मैं छुट्टी जाना चाह रहा हूँ। इसकी वजूहात क्या हैं, क्यों जाना चाह रहे हैं छुट्टी, और इनके पास मुकदमात कौन से हैं, किन किन शख्सियात की इन्होंने सज़ा सुनाई, उसके मुतल्लिक आपको बयान करने जा रहे हैं। और फिर अडयाला जेल की सूरत बताएंगे आपको कि इमरान खान ने एक और जो है वो मैसेज कन्वे किया है अपने जो लीडर्स हैं और जो वकला हैं उन्हें। वो आपको बताएंगे कि आया ये पैगाम है क्या, और तहरीक इंसाफ की जो स्ट्रेटजी है इलेक्शन के लिए वो क्या जो है वो तैयार की गई है। आज़ाद कैंडिडेट को किस तरह जो है वो कंट्रोल किया जाएगा कि वो जीतने के बाद भी जो है वो तहरीक इंसाफ का हिस्सा रहें, क्योंकि जीतने के 3 दिन बाद जो है कौमी असम्बली में आने के 3 दिन बाद में के अंदर अंदर जो है वो इन आज़ाद कैंडिडेट्स ने कोई ना कोई पार्टी ज्वाइन करना होती है। तो क्या ये तहरीक इंसाफ के कैंडिडेट दोबारा से तहरीक इंसाफ को ज्वाइन करेंगे या नहीं करेंगे? ये एक बड़ा अहम सवाल है, इस पर भी हम बात करने जा रहे हैं। सबसे पहले चलते हैं कि 2012 से लेके अब तक जो है वो मुसलसल जज रहने वाले जज मोहम्मद बशीर साहब दलल के मरूफ जज हैं, जो तकरीबन 11 साल तक जो है वो रहे नैब कोर्ट के जज, और 24 मार्च को रिटायर्ड हो रहे हैं। तो 14 मार्च को सॉरी इन्होंने रिटायर्ड होना है और इन्होंने छुट्टी मांग ली है हुकूमत पाकिस्तान से, वजारत कानून से, और इस्लामाबाद हाई कोर्ट को उन्होंने ख़त लिखा है कि मुझे छुट्टी दे दी जाए, क्योंकि उनकी तबीयत नासाज है, अचानक तबीयत जो है उनकी ख़राब हो गई है। और उन्होंने छुट्टी क्यों मांगी है इसकी वजूहात आपको बयान करने जा रहे हैं। ये जज मोहम्मद बशीर वो हैं नैब कोर्ट के जज जिनके पास तहरीक इंसाफ के बानी चेयरमैन इमरान खान का केस जो है, एक एक केस नहीं कई केसेस जो हैं इनके पास जेर समाअत हैं, जिनमें 190 मिलियन पाउंड का केस है, तोशाखाना तहाइफ केस है। ये दोनों बड़े इंपॉर्टेंट केसेस जो हैं वो इनकी समाअत हो रही है। और इसमें तोशाखाना केस में तो फर्द जुर्म भी आयद कर दी गई है, और इसी तरह 190 मिलियन पाउंड के केस में भी जो है वो फर्द जुर्म आयद होना बाकी है, बल्कि तैयार है। तो अब जो है वो इन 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 जज साहब ने रुख्सत मांग ली। इन्हीं जज ने आज पहले ऑर्डर किया था कि प्रॉपर्टी टाइकॉन और बहरिया टाउन के मालिक मलिक रियाज और उनके साहबजादे मलिक अली रियाज के जो है वो तमाम एसेट्स मुंजमद किया जाएं, और आज उन पर अमल दरामद भी हो गया है। अब पहले तो आपको बताएं कि इस इन जज साहब ने किन किन को सज़ा सुनाई, लेकिन इससे पहले आपको बताएं कि जो प्रॉपर्टी सीज की गई है, जो मंजूद की गई है मलिक रियाज की और अली रियाज मलिक की, उसमें बैरिया टाउन का कॉर्पोरेट ऑफिस पे है, जो बड़ा एक बैरिया टाउन का ऑफिस मेन ऑफिस जहाँ पे मलिक रियाज बैठते थे वो है। फिर इसी तरह बैरिया टाउन की मुतअद्दिद इमारतें हैं, हेड ऑफिस की इमारत है, 409 कनाल की अराजी है, अली रियाज मलिक के अकाउंट्स हैं, गाड़ियाँ हैं, क्योंकि अली रियाज मलिक को महंगी गाड़ियों का शौक भी था, तो इसलिए उनके पास मुतअद्दिद ऐसी गाड़ियाँ हैं जिसमें BMW भी है, लैंड क्रूज़र भी है, फरारी भी है, और इस तरह की गाड़ियाँ जो हैं वो सारी जो है वो मुंजमद कर दी गई हैं उनके एसेट के साथ, क्योंकि दोनों मलिक रियाज भी और अली रियाज मलिक भी इश्तिहारी करार दिए गए थे, और इसके बाद ये कार्रवाई अमल में लाई गई है। अगर आपको बताएं तो हम जो जज बशीर साहब हैं इन्हीं ने ऑर्डर किए थे मलिक रियाज की प्रॉपर्टी सीज करने के, और अब इंतज़ामिया ने ये बाकायदा प्रॉपर्टी जो है वो मुंजमद कर दिया, अकाउंट्स भी मुंजमद कर दिए गए हैं। जज बशीर साहब जो है वो क्यों जाना चाह रहे हैं छुट्टी पे, इसकी वजूहात जो है बयान की जा रही हैं। ज़रा ये बता रहे हैं कि क्योंकि 190 मिलियन पाउंड का केस जो है वो भी फाइनल मरले में है, तोशाखाना केस भी फाइनल मरले में है, तो इसमें
عمران خان کے ساتھ ساتھ ملک ریاض بھی ایکیوزڈ میں شامل ہیں، علی یاز ملک بھی شامل ہیں۔ تو مختلف جو ہے وہ اندرون خانہ یہ بات کی گئی ہے کہ اگر جج صاحب چھٹی پہ چلے جائیں یا جج صاحب نہ ہوں یا رخصت پہ ہوں تو پھر یہ کیس رک سکتا ہے۔ تو ان کی چھٹی کی وجہ سے اس کیس کی سماعت میں بڑا فرق پڑے گا اور پھر فرد جرم عائد نہیں ہو پائے گی۔ اگر کوئی نیا جج تعینات ہوگا تو پھر تعینات ہونے سے تک جو ہے وہ ایک پروسیس، اور پھر جج کی پورا کیس ریڈ کرنے پہ، تیاری کرنے پہ ایک ٹائم جو ہے، تو وہ یہ ٹائم گین بھی ہو سکتا ہے، اس میں ڈیلے ہو سکتا ہے، یہ کیس تمام کیسز جو ہے وہ ڈیلے ہو سکتے ہیں، کیونکہ آپ کو علم میں ہے کہ یہ جج محمد بشیر وہ جج ہیں جنہوں نے نواز شریف کو پناما کیس میں سزا سنائی تھی۔ اقامہ میں جو ہے وہ پناما کیس ان کے پاس تھا، العزیزیہ ریفرنس جو ہے وہ ان کے پاس تھا، اور باقی جو کیسز تھے مریم نواز صاحبہ کے کیسز بھی انہیں کے پاس تھے۔ پھر انہوں نے ان کے پاس رینٹل پاور کیس جو راجہ پرویز اشرف کا کیس ہے، سابق وزیر اعظم ہیں، ابھی اسپیکر قومی اسمبلی ہیں، ان کا کیس بھی انہی کے پاس زیر سماعت ہے۔ تو اس طرح کے کئی ہائی پروفائل کیسز جو ہیں وہ ان جج صاحب اس جج صاحب کے پاس موجود ہیں اس کورٹ میں، اور کئی اہم شخصیات کو انہوں نے سزائیں بھی سنائی تھیں۔ اور اب فائنلی جو ہے وہ یہ جج صاحب جو ہے وہ چھٹی پر جانا چاہ رہے ہیں، اور چھٹی کی وجوہات سامنے جو ہے وہ بیماری ہے، لیکن اندرون خانہ کچھ اور چیزیں چل رہی ہیں، مختلف خبریں چل رہی ہیں کہ ان کیسز کو ڈیلے کرنے کے والے سے جو ہے وہ ٹیکٹکس استعمال کیے جا رہے ہیں، اور کیونکہ جج صاحب نہیں ہوں گے، ان کی طبیعت ناساز بھی ہوگی، لیکن جو ہے اگر جج صاحب رخصت پر چلے گئے تو پھر یہ کیس جو ہیں وہ ڈیلے ہوں گے، اور اس میں مزید پیش رفت جو ہے وہ اس میں جو ہے وہ ہرڈلز کریٹ ہوں گی، اور مزید پیش رفت آگے نہیں بڑھ پائے گی۔ یہ تو تھی آج کی یہ صورتحال اس کی جج صاحب کی۔ آپ کو بتائیں کہ ان جج صاحب کو 2012 میں یوسف رضا گیلانی صاحب نے لگایا تھا، پھر 2018 میں میاں نواز شریف صاحب نے بطور وزیر اعظم ان کو 3 سال کی ایکسٹینشن دی تھی، اور انہی کو انہوں نے سزا بھی سنائی۔ اور پھر 2021 میں سابق وزیر اعظم عمران خان نے جو ہے ان کی ایکسٹینشن کی 3 سال کے لیے، اور ایک جو ہے وہ پھر ابھی سابق وزیر اعظم عمران خان کا کیس بھی انہی کے پاس ہے۔ تو یہ وہ ہائی پروفائل کیسز کے جج ہیں جن کے پاس بڑی اہم شخصیات کے کیسز تھے، اور اب وہ بالآخر رخصت پر جا رہے ہیں، اور 14 مارچ کو ان کی ریٹائرمنٹ بھی ہو رہی ہے۔ تو انہوں نے کہا کہ میں اس سے ان بٹوین جو بھی عرصہ ہے مجھے 24 جنوری سے جو ہے وہ چھٹی دے دی جائے، اور کسی اور کو جو ہے وہ جج لگا دیا جائے۔ پھر تحریک انصاف کے چیئرمین نے ایک بڑا اہم پیغام جو ہے وہ اپنی ٹیم کو دیا ہے، وہ یہ کہ جو تحریک انصاف کے آزاد کینڈیڈیٹ ہیں انہیں کنٹرول کرنے کے لیے ایک پلان تیار کیا گیا ہے کہ وہ جیتنے کے بعد کوئی پارٹی جو ہے جوائن نہ کر سکیں۔ ذرائع نے یہ بتایا ہے کہ ان تمام کینڈیڈیٹ سے حلف لیا گیا ہے، حلف نامہ لکھوایا بھی جا رہا ہے کہ اگر وہ جیتیں گے تو ان کی لائلٹی جو ہے وہ تحریک انصاف کے ساتھ رہے گی، اور تحریک انصاف کا ساتھ نہیں چھوڑیں گے، کیونکہ جیتنے کے 3 دن تک جو ہے وہ کوئی نہ کوئی پارٹی جوائن کرنی ہوتی ہے، تو اس لیے یہ حلف نامہ بھی تیار کیا گیا ہے، اور حلف بھی جو ہے وہ لیا جا رہا ہے۔ لیکن ذرائع بتا رہے ہیں کہ ان میں سے موسٹلی مور دین 80% جو تحریک انصاف کے کینڈیڈیٹ ہوں گے وہ تحریک انصاف کا ساتھ چھوڑ جائیں گے، اور وہ مختلف پارٹی جو رولنگ پارٹی ہوگی وہ جوائن کریں گے، تاکہ وہ گورنمنٹ میں آ کے اپنا کوئی رول پلے کر سکیں۔ یہ تھی آج کی خبریں، آج کا تجزیہ۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔